वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर को अमन का अलमबरदार करार दिया। वज़ीर-ए-आज़म हाउस ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात का एलामिया जारी कर दिया। शहबाज शरीफ ने कहा, सदर ट्रंप तनाज़ात के खात्मे के लिए कोशिशों में मसरूफ हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी में सहूलत फराहम की। गजा में जंग के फौरी खात्मे के लिए सदर ट्रंप की कोशिशों और न्यूयॉर्क में मुस्लिम दुनिया के अहम रहनुमाओं को मदऊ करने के इक़दाम को सराहा। पाकिस्तान अमरीका तारिफ मुआहदे पर सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस ताउन को मजीद बढ़ाने की जरूरत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने अमरीकी सदर को दौरे पाकिस्तान की दावत दी। ओवल ऑफिस में मुलाकात दोस्ताना और गर्मजोशी के माहौल में। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बेहतरीन शख्सियत के मालिक हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ भी शानदार शख्स हैं। फील्ड मार्शल और वजीर आजम पाकिस्तान दोनों अजीम रहनुमा हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की वजीर आजम शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से मुलाकात से पहले अमरीकी मीडिया से गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की व्हाइट हाउस आमद। अमरीकी सदर ट्रंप के साथ तारीखी मुलाकात पर ARY न्यूज की व्हाइट हाउस से बराह रास्त कवरेज। नाजरीन को वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल की व्हाइट हाउस आमद से मुलाकात के इख्तिताम तक लम्हा बलम्हा सूरत हाल से आगाह रखा। वजीर आजम शहबाज शरीफ सदर ट्रंप से वाशिंगटन में मुलाकात के बाद न्यूयॉर्क पहुंच गए। वजीर आजम आज अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। मसला कश्मीर, गजा पर इसराइली जवारियत और मार्का हक में पाकिस्तान की भारत पर तारीखी फतह का खिताब में जिक्र मुतवक्के। भारत की शिकायत पर पाकिस्तानी क्रिकेटर्स ICC के सामने पेश। जराये का कहना है, मैच रेफरी रिची रिचर्डसन ने हारिस रऊफ और साहबजादा फरहान से मुख्तलिफ नौइयत के सवालात किए। खिलाड़ियों ने अपना केस मजबूत अंदाज में मैच रेफरी के सामने रखा। साहबजादा फरहान ने अपने जश्न के अंदाज का भरपूर दिफा किया। कहा, मेरा ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, वहाँ इस अंदाज में जश्न मनाते हैं। हारिस ने कहा, उनके इशारे का मकसद किसी की दिल आजारी नहीं था। भारतीय क्रिकेटर्स को इशारा करने पर हारिस पर मैच फीस की 50% जुर्माने का इम्कान है। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में जबरदस्त तेजी। दौरान ट्रेडिंग पहली बार 100 इंडेक्स ने 1,62,000 की सतह अबूर कर ली। वजीर आजम शहबाज शरीफ का इजहार मसरत। कहा, कारोबारी बरादरी और हुकूमत की अनथक मेहनत की बदौलत स्टॉक मार्केट नई बुलंदियों पर है। स्टॉक मार्केट की तारीखी सतह हुकूमती पॉलिसियों पर एतमाद का इजहार है। मुल्क मौशी इस्तेहकाम के बाद तरक्की की राह पर गामजन है। पाकिस्तान और IMF के दरमियान कर्ज प्रोग्राम के लिए दूसरे जायजा मुज़ाकरात। IMF को टैक्स हदफ हासिल न होने की वजूहात पर ब्रीफिंग। IMF का FBR कोर्ट केसेस जल्द क्लियर कराने का मुतालबा। जराये का कहना है, FBR सुपर टैक्स केसेस क्लियर होने पर 200 अरब रुपए रिकवरी के लिए पुरुमीद। वफ्द को सैलाब के बायस 60 अरब रुपए टैक्स नुकसानात के इब्तदाई तखमीने से आगाह किया गया। FBR हुकाम ने IMF से टैक्स हदफ में रिलीफ भी मांगा। IMF वफ्द ने कोई हतमी जवाब नहीं दिया। वफ्द ने कहा, कोर्ट केसेस का फैसला FBR के हक में न हुआ तो 200 अरब रुपए के इक़दाम करना होंगे। IMF से पावर सेक्टर समेत दीगर वजारतों के अहम मुज़ाकरात आज होंगे। सिंध काबीना में रद्दोबदल। सूबाई वजीर मेहनत शाहिद तहीम को हटाने का फैसला। इस्माइल राहू को सूबाई वजीर बनाया जाएगा। सईद गनी से महकमा बल्दियात लेकर नासिर शाह को कलमदान सौंपा जाएगा। सईद गनी को महकमा मेहनत और सोशल प्रोटेक्शन का वजीर बनाया जाएगा। जाम खान शोरो को महकमा PNB का इजाफी चार्ज दिया जाएगा। शाम सुंदर को मामले खुसूसी बनाया जाएगा। जब्बार खान से महकमा खुराक वापस लेकर मखदूम महबूब जमान को कलमदान सौंपा जाएगा। मावनी खुसूसी अब्दुल जब्बार खान को महकमा रिलीफ, मामले खुसूसी अली राशिद को महकमा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का कलमदान सौंपा जाएगा। इस्माइल राहू कुछ देर बाद हलफ उठाएंगे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी नए वजीर से हलफ लेंगे।
مریم نواز نے کل قوم کے سامنے پنجاب کا مقدمہ پوری طاقت سے لڑا۔ سیلاب متاثرین پر کسی کو سیاست کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ جو متاثرین کے لیے عملی طور پر کچھ کر نہیں سکتے وہ غیر ضروری زبان درازی مت کریں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں جن کی اپنی کارکردگی بتانے کے لائق نہ ہو وہ دوسروں کے اچھے کاموں میں کیڑے نکالتے ہیں۔ مخالفین مریم نواز کے فلاحی کاموں پر پوائنٹ سکورنگ کر کے خبروں میں جگہ بناتے ہیں۔ پیپلز پارٹی سیلاب پر سیاست نہیں کر رہی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے ریمارکس نامناسب ہیں۔ شجیل میمن کہتے ہیں مریم نواز نے کہا کوئی خوددار شخص عالمی برادری سے کیسے اپیل کر سکتا ہے جبکہ ماضی میں شہباز شریف بھی یہ کام کر چکے ہیں۔ میں دل سے بول رہا ہوں، وزیر اعظم خوددار بھی ہیں اور باعزت بھی، ان کے آپس کے کیا مسائل ہیں مجھے علم نہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو ایک نام بتا دیں جو ان کے پاس ڈیل کی آفر لے کر گیا ہو۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ایکس پر بانی پی ٹی آئی کے ٹویٹ کے جواب میں لکھا، کیا آپ کسی ایک شخص کا نام لے سکتے ہیں جو آپ کے پاس آفر لے کر آیا ہو کہ ہم آپ کو ملک چھوڑنے کی اجازت دینے کے لیے تیار ہیں؟ صرف ایک نام بتا دیں، لوگ پہلے ہی آپ کے جھوٹ سے تنگ ہیں۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی لڑائی میں ہم کیوں پارٹی بنے، لیکن اس میں کوئی دو رائے نہیں، پنجاب میں مریم نواز کام کر رہی ہیں، اس کو سراہنا چاہیے۔ سندھ میں بلاول بھٹو کوشاں ہیں، اس کی بھی تعریف ہونی چاہیے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کہتے ہیں سپہ سالار نے اعلان کیا ہے اسرائیلی بربریت کے خلاف ہیں، فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اسرائیلی بربریت کے خلاف آواز اٹھاتے رہیں گے۔ پنجاب کے سیلاب زدہ علاقوں کی صورتحال سنگین، جلال پور بھٹیاں کے متعدد دیہات اب بھی زیرآب۔ عارف والا کے موزہ پیپل میں پانی میں گھرے تو کشتیوں کے ذریعے ریسکیو کیا گیا۔ کبیر والا کے کسان امداد کے منتظر۔ لیاقت پور کی بستی مراد کے ساجد کا گھر سیلاب میں بہہ گیا، کہتا ہے جس گائے کا دودھ بیچ کر گزر بسر کرتا تھا وہ بھی بہہ گئی۔ بیجنگ میں سی پیک کی 14ویں جے سی سی اجلاس کی مشترکہ صدارت پاکستان اور چین کے وزراء نے کی۔ وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا پاکستان اور چین آہنی بھائی ہیں، اعتماد اور مشترکہ تقدیر میں بندھے ہیں۔ سی پیک فیز 2 عوام اور نوجوانوں پر مبنی ترقی کا نیا دور ہوگا۔ صدر شی جن پنگ کے اقدامات دنیا کو منصفانہ اور جامع بنا رہے ہیں۔ گوادر ماہی گیر قصبے سے پاکستان کا میری ٹائم گیٹ وے بن چکا ہے۔ ML1 ریلوے کے نظام کو نئی جان دے گا۔ غریب اضلاع میں غربت مٹانے کے چینی ماڈل سے استفادہ کیا جائے گا۔ ISPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چوہدری کا پنجاب یونیورسٹی کا دورہ، طلبہ اور انتظامیہ نے پرتپاک استقبال کیا۔ خصوصی نشست میں طلبہ نے سوالات کیے۔ طلبہ نے مادر وطن کے دفاع کے لیے پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہونے کے بھرپور عزم کا اعادہ کیا۔ پنجاب یونیورسٹی کے طلبہ اور فیکلٹی نے بھارت کو شکست دینے پر پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا۔ شرکاء کا کہنا تھا DG ISPR سے گفتگو میں ڈس انفارمیشن اور فیک نیوز کے بارے میں آگاہی ملی۔ غلط فہمیوں کے تدارک کے لیے اس طرح کے سیشن ضروری ہیں۔ میڈیکل کالجز میں داخلے کے لیے عمدی کیٹ پاس کرنا ضروری ہے۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس میں پنجاب کے پبلک اور پرائیویٹ میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالجز کے لیے ایڈمیشن پالیسی کی منظوری۔ مریم نواز کا ساہیوال میں پہلی کامیاب اینجیوپلاسٹی پر اظہار مسرت۔ کینسر کے مریضوں کو ہر صورت ریلیف دینے کی ہدایت۔ کہا پنجاب کے ہر اسپتال میں غریب مریض کو روپیہ خرچ کیے بغیر علاج کی سہولت ملنی چاہیے۔ اور نوجوان کے قاتلوں کی گرفتاری کے لیے کراچی سپر ہائی وے پر سبزی منڈی کے قریب احتجاج۔ اندرون ملک جانے اور کراچی آنے والی گاڑیوں کی قطاریں لگ گئیں۔